दोहा अमन मुआहिदा ये क्यों मुझे एक नया ड्रामा लग रहा है, इसी के ऊपर आज के इस व्लॉग में बात करनी है। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 19 अक्टूबर 2025 और मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आपकी इन मौज़ूआत के ऊपर दिलचस्पी है कि सोवियत यूनियन की जंग के दौरान या 9/11 की जंग के बाद कितनी बड़ी तेज़ी के साथ अफगान पनाह गुज़ीन पाकिस्तान में आए और उन्होंने पाकिस्तान में बसने वाले पख्तून बेल्ट की आदात और अतवार, उनकी तहज़ीब, उनकी सकाफ़त के ऊपर, उनके रहन सहन के मामलात ज़िंदगी के ऊपर किस तरह से ये असरअंदाज हुए, उनके कारोबार के ऊपर किस तरह से असरअंदाज हुए, तो इस सिलसिले में हमने एक नया चैनल बनाया है और उसके ऊपर इस सिलसिले की पहली किस्त डॉक्यूमेंट्री की सूरत में अपलोड कर दी है। लिंक उसका आपको मिल जाएगा कमेंट सेक्शन में, मैं उस लिंक को पिन भी कर दूंगा। तो मेरी आपसे ये गुजारिश है कि इस चैनल को भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा, चैनल के ऊपर फीडबैक भी दीजिएगा, वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इंशाल्लाह इस सिलसिले की जो दूसरी किस्त है अगले हफ्ते में किसी भी दिन हम अपलोड भी कर देंगे। तो बहरहाल मौजू की तरफ आते हैं कि जो दोहा अमन मुआहिदा हुआ है, मुझे ये क्यों ड्रामा लग रहा है। आप कहेंगे कि अमन की बात हो रही है और आप मायूसी की बातें कर रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि दो तबकात हैं। वो ये कह रहे हैं कि अफगान हुकाम ने पाकिस्तान के आगे सर तस्लीम खम हो चुके हैं। दूसरा तबका ये कह रहा है खुश आइन बात है, अच्छी बात है, मायदा हो चुका है। लेकिन मुझे कुछ इस मायदे से इतनी उम्मीद क्यों नहीं है, इसके ऊपर बात करनी। देखिए, जब भी जो चीज़ आपके सामने हो जाती है, ज़ाहिरी तौर के ऊपर एक खबर तो आप पढ़ लेते हैं, आपके सामने आ जाती है। लेकिन जब तक माजी के अंदर जाकर आप उसके मुहर्रकात को समझने की कोशिश नहीं करेंगे कि खामी है क्या, क्या उस खामी को दूर करने की कोशिश की गई है, क्या उसके ऊपर संजीदगी दिखाई गई है, तो जब तक आप माजी में जाकर जो बीमारी है उसकी तशखीस हो चुकी है, जब तक उसको आप ख़त्म नहीं करेंगे या ख़त्म करने के लिए आमादगी का इजहार नहीं करेंगे, आमादगी नहीं दिखाएंगे, तब तक ऐसे जो मायदे हैं ये माजी के अंदर भी होते रहे हैं, ये अब भी हो रहे हैं। लेकिन इनका जो मुस्तकबिल है फिर वैसा ही होता है कि हर 2 या 3 महीने के बाद दोबारा से ये जो एग्रीमेंट्स है, ये मायदे हैं, ये टूट जाते हैं। तो बीमारी क्या है? देखिए, वैसे तो अफगानिस्तान 1947 से लेकर 1975 तक ही जिस तरह से पाकिस्तान मुखालिफ रहा और जो जो कुछ अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान के अगेंस्ट होता रहा, वो ये तमाम चीज़ें मैं आपके सामने पहले भी रख चुका हूँ। उस वीडियो का जो टाइटल है, सोवियत यूनियन से नेटो तक अफगानिस्तान या काबुल हुकाम फाते रहे हैं या फिर फ्रॉड रहे हैं, इसकी पूरी तारीखी एक वीडियो मैं बना चुका हूँ, आप देख भी सकते हैं। लेकिन इसके ऊपर जो आज की इस वीडियो में मैंने बात करनी है, वो है अफगानिस्तान की बुनियादी खारजा पॉलिसी की वो बीमारी जो अफगानिस्तान को लगी और ऐसी लगी कि जिसने अफगानिस्तान को पूरा खंडर बना दिया, जिसने अफगानिस्तान को पत्थरों के ज़माने की तरफ धकेल दिया। लेकिन आज भी अफगानिस्तान उस पॉलिसी से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अफगानिस्तान का हुक्मरान नजीबुल्लाह हो, हामिद करज़ई हो या अशरफ गनी हो। जब तक अफगानिस्तान की ये जो खारजा पॉलिसी है इसके ऊपर नज़र षानी नहीं की जाएगी, अफगानिस्तान इससे अपने कदम पीछे नहीं हटाएगा, तब तक पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो ताल्लुकात हैं ये नॉर्मल नहीं हो सकते। आप खुद इमेजिन कीजिए कि एक मुल्क 1950 से 1970 तक उसे बैन अल-अक़वामी जरीदे ये लिखते हैं कि ये सेंट्रल एशिया का पेरिस है। यहाँ पर 70 से ज़ायद ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं, ऐसे ऐसे स्कूल्स हैं जहाँ पर हर कोई पढ़ना चाहेगा। एक ऐसा मुल्क है जहाँ की एयरलाइन दिल्ली तक, तेहरान तक, मॉस्को तक, लंदन तक जाती है और आज वहाँ पर क्या सूरत हाल है वो आपके सामने है। एक ऐसा मुल्क जिसका दारुल हुकूमत, जिसकी सड़कों के ऊपर किताबों के मेले लगा करते थे, आज वहाँ पर पत्थरों के दौर की याद ताज़ा हो जाती है। और ये तमाम सारा का सारा जो कुछ हुआ है इस बुनियादी खारजा पॉलिसी की वजह से हुआ, जो अफगान हुकाम को लगी कि हमें हर सूरत पाकिस्तान से ये इलाके हमें वापस अफगानिस्तान के अंदर हमने हर सूरत शामिल करने हैं। इसके लिए उन्होंने अपने मुल्कों के अंदर ऐसे ट्रेनिंग कैंप्स भी बनाए, ऐसी प्रॉक्सिस भी बनाई और हर उस तंजीम को, हर उस फ़र्द को, हर उस इज्तिमाई सतह के पर बनने वाली तंजीम को सपोर्ट किया, जिसका ये नज़रिया था कि पाकिस्तान के इन इलाकों के अंदर बदअमनी के वाक़यात फैलाने हैं और इसकी तशहीर या इसके लिए जो भी इक़दामात करेंगे उनकी सपोर्ट अफगानिस्तान को होगी। मैं किसी स्पेसिफिक हुक्मरान की बात नहीं कर रहा, जिसने भी अफगानिस्तान के अंदर हुक्मरानी की, और इसकी वजह से इन्होंने अब यानी अफगानिस्तान के हुक्मरानों ने अपने ही लोगों के अंदर एहसास महरूमी को भी जन्म दिया। यानी हज़ारा के लोग भी एहसास महरूमी का शिकार हुए, ताजिक हुए, उज़्बेक हुए कि भाई आपका सारा का सारा जोर पख्तून बेल्ट जो पाकिस्तान साइड का है उसे अपने साथ मर्ज करने के ऊपर है, लेकिन हम जो लोग अफगानिस्तान का हिस्सा है, आप हमारा तो ख्याल कीजिए। तो ये एहसास महरूमी की वजह से अफगानिस्तान के अंदर कितनी ही खाना जंगियाँ हुई हैं, मगर उसके बावजूद भी अफगानिस्तान ने
اپنے ملک کو اس نہج کے پر پہنچا دیا، مگر آج بھی اس ڈیورل لائن والی جو بیماری جو خارجہ پالیسی ہے اس سے پیچھے ہٹنے کے لیے چاہے کل کے حکمران ہو چاہے آج کے حکمران ہو، یہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ میں زیادہ پرانی بات تو نہیں کر رہا نا، ابھی ریسنٹلی پاکستان افغانستان کی جو کشیدگی ہوئی اس کے اندر جو افغانستان کے ایک سربراہ کا جو بیان سرگرم ہوا، جو وائرل ہوا، جس کے اندر انہوں نے کہا کہ ہم آج نہیں تو کل کبھی تو مناسب وقت آئے گا اور ہم اس فرضی کرخہ اس ڈیورل لینڈ کو ختم کریں گے اور ان علاقوں کو افغانستان کے اندر شامل کریں گے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ ایک بنیادی طور کے اوپر ایک نظریہ ہے جو افغانستان کے لوگوں کو، نئی نسل کو سمجھایا گیا ہے۔ افغانستان کی اپنی منسٹری آف ایجوکیشن کی 2013 کی رپورٹ اگر آپ ان کے نصاب کی دیکھیں تو اس کے اندر پاکستان کو ایک قبضہ گیر ریاست کے طور پر دکھایا گیا کہ پاکستان نے ہمارے علاقوں میں قبضہ کیا ہے تو لہٰذا یہ قبضہ گیر ریاست ہے۔ تو جہاں پر آپ نے ایک نظریے کو، خود ساختہ نظریے کو کتابوں کے اندر اپنی نئی نسل کو پڑھایا ہو تو وہاں پر آپ کی خارجہ پالیسی کو یہ رتبہ بھی حاصل ہو کہ وہ آپ کی بنیادی ہے۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ نے اپنے لوگوں کی، ان کی تہذیب، ان کی ثقافت، ان کے علم، ان کی معیشت کے اوپر آپ دھیان دیں۔ آپ کا سارا جو دار و مدار ہے، جو وسائل آپ کو مل بھی رہے ہیں، وہ آپ اس پالیسی کے اوپر، اس خارجہ پالیسی کے اوپر سرو کر رہے ہیں جس کا حاصل حصول کچھ بھی نہیں ہونا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ آپ کا ملک ایک لینڈ لاک کنٹری ہے اور اس کا جو دار و مدار ہے وہ پاکستان کے اوپر ہے۔ اگر آپ نے پاکستان کو کچھ دینا ہے تو پاکستان سے بہت کچھ لینا بھی ہے، مگر اس کے باوجود بھی ایک ایسی خارجہ پالیسی کے پیچھے آپ بھاگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ جو ڈیورل لائن والی پالیسی ہے یہ ایک جغرافیائی تنازع نہیں ہے افغانستان کے لیے، بلکہ ایک نفسیاتی زنجیر بن چکی ہے جسے پکڑتے پکڑتے انہوں نے اپنے ملک کو اس صورتحال کے پر پہنچا دیا ہے، مگر آج بھی اس سے واپس آنے والے نہیں ہے۔ دیکھیے کالعدم ٹی ٹی پی، اس کا کیا بیانیہ ہے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو علاقے ہیں فاٹا والے، یہ سارے آپ ہمیں دے دیجیے، ہمارا اس کے اوپر کنٹرول ہمارا ہوگا، افواج پاکستان یہاں سے نکل جائے، ریاست کی ریٹ یہاں سے ختم ہو جائے۔ تو یہ کن کا مطالبہ ہے؟ یہی تو بات افغان حکام بھی کہتے ہیں۔ یہ جو بات ہم زور و شور سے کر رہے ہیں اور آج سے نہیں کب سے کر رہے ہیں کہ تحریک طالبان پاکستان ہو یا تحریک طالبان افغانستان ہو، یہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ ان کا کنٹینٹ ایک ہے، ان کا لٹریچر ایک ہے، ان کا سپریم لیڈر ایک ہے، ان کے نظریات ایک ہے۔ تو لہٰذا اگر دوحہ مذاکرات ہوئے ہیں اور اس کے پر افغان حکام یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں سیف ہیونز بتائیے کہ کہاں پر ہے، ہم کو کارروائی کریں گے، اور پاکستان نے وہ ظاہر ہے پہلے بھی دیے ہیں، ابھی مزید بھی دے دے گا، لیکن ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ غیر حقیقت پسندانہ مطالبہ ہوگا کہ اگر ہم سے یہ ڈیمانڈ کی جائے کہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ کاروائیاں روک دے گی تو ایسا ہمارے پر سارے کی ساری جو چیزیں ہیں وہ نہ ڈالے جائیں۔ تو اسی سے آپ کو لگتا ہے کہ دوحہ امن جو مذاکرات جو معاہدہ ہوا ہے یہ زیادہ دیر پا کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس کے پیچھے اس کی بنیادی ایک وجہ ہے، جب تک اس بیماری کو دور نہیں کیا جاتا اور جب تک افغان حکام یہ واضح طور کے پر نہیں کہہ سکتے کہ بھائی جان یہ ڈیورل لائن ہم اسے نہیں بلکہ ہم اسے پاکستان کا حصہ مان رہے ہیں، تب تک یہ جو معاملات ہیں دونوں ممالک کے مابین جو کشیدگی ہے یہ چلتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی۔ دعا تو میری بھی یہی ہے کہ دونوں ممالک کے تعلقات بہتر ہو جائیں، اور یہ ہر پاکستانی کے ہوں گے، ہر افغان شہری کے ہوں گے کہ دونوں ممالک کے تعلقات بہتر ہو جائیں۔ بلکہ میں افغانستان کی حد تک نہیں، میں تو انڈیا کی حد تک بھی بات کرتا ہوں کہ انڈیا کے ساتھ بھی ہمارے ساتھ تعلقات نارمل ہونے چاہیے، تجارت ہونی چاہیے، وہاں کے لوگوں کا بھلا ہونا چاہیے، پاکستان کے لوگوں کی معیشت کو درست ہونا چاہیے۔ لیکن جب تک بنیادی طور کے اوپر جو مسائل ہیں آپ انہیں دور نہیں کریں گے، آپ اپنی ان پالیسیز کے اوپر نظر ثانی نہیں کریں گے، تب تک آپ جتنے بھی مذاکرات کر لیں، پہلے بھی تو ہوئے ہیں نا، 2022 کے اندر بھی تو رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق بارڈر کوارڈینیشن ایگریمنٹ ہوا تھا نا، وہ کیا تھا؟ وہ بھی تو یہی تھا، وہ بھی 3 مہینے کے بعد ٹوٹ گیا۔ تو بہرحال یہ وہ بنیادی مسئلہ ہے جس کو دور کرنے کی ضرورت ہے۔ جب تک افغان حکام اس پالیسی کے اوپر اپنی نظر ثانی نہیں کریں گے، پاکستان اور افغانستان کے جو تعلقات ہیں میرے نزدیک یا میرے تجزیے کے مطابق، جس سے آپ اختلاف کریں، جس سے آپ اتفاق بھی کریں، یہ نارمل نہیں ہو سکتا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ دوحہ امن جو مذاکرات ہوا ہے، معاہدہ ہوا ہے، یہ واقعی دیر پا ہوگا یا پھر اس کے مستقبل کے اوپر آپ کے نزدیک بھی ایک سوالیہ نشان ہے؟ اس سوال کا جواب ضرور کمنٹ میں دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی۔